खुदावंद यसु मसीह के अजीम जलाली और प्यारे नाम में तमाम फजल टेलीविज़न देखने वाले नाजरीन की खिदमत में नाजरीन, मैं आपका होस्ट पादरी ज़बलून दानिश आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और सलाम अर्ज़ करता हूँ। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से हैं और इस खूबसूरत शो को आप ज़रूर देखते हैं तो आप बरकत भी पाते होंगे। तो आप जानते हैं कि इस शो के अंदर मुख्तलिफ़ गेस्टों को मदऊ किया जाता है और कलाम के मुख्तलिफ़ टॉपिक्स को लेकर और उनकी तालीम आप तक पहुंचाई जाती है। तो नाजरीन, आज जो गेस्ट मेरे साथ मौजूद हैं खुदावंद के खादिम पास्टर सरवर सुरजन साहब, जिनका ताल्लुक़ यूहन्नाबाद से है और पाक अरब सोसाइटी में वहाँ पर एक खूबसूरत कलीसिया है और वहाँ पर यूथ पास्टर के तौर पर वो खुदा की खिदमत सर अंजाम देते हैं। और ना सिर्फ पाक अरब सोसाइटी के अंदर वो यूथ को लीड करते हैं, जहाँ कहीं मुल्क पाकिस्तान के अंदर खुदा उन्हें लेकर जाता है, खादमीन उन्हें मदऊ करते हैं, वहाँ पर जाकर वो कलाम की खिदमत करते हैं, खुशखबरी की मुनादी करते हैं, रूहों को जीतते हैं। और आज मैंने इस खूबसूरत शो में खुदा के खादिम को मदऊ किया है ताकि कलाम की पुरफजल बातें वो आप तक पहुँचा सकें। तो आज हम बात करेंगे कि हमें दुआओं का जवाब क्यों नहीं मिलता। तो इससे पहले कि हम अपने टॉपिक की जानिब बढ़ें, मैं अपने गेस्ट को पास्टर सरवर सुरजन को इस खूबसूरत शो में वेलकम करता हूं। वेलकम पादरी साहब। थैंक यू। तो पादरी साहब, आज हम बात करेंगे कि हमारी दुआओं का जवाब क्यों नहीं मिलता, क्योंकि इस वक्त बड़े नाजरीन हमें लाखों की तादाद में वॉच कर रहे हैं। बाज़ दफ़े लोग 1 साल दुआ करते हैं, 2 साल दुआ करते हैं और फिर खुदा को छोड़ कर कोई और रास्ता इख्तियार कर लेते हैं। उसकी वजह यह है कि वो कहते हैं दुआ का जवाब ही नहीं मिलता, पता नहीं खुदा खामोश है या हम खुदा के हजूर क्लियर नहीं, इस तरह के बड़े क्या कह लें कि ख्यालात पाए जाते हैं। तो मैं ईमान रखता हूँ कि आज कलाम में से जब खूबसूरत बातें हमारे नाजरीन तक पहुँचाएँगे वो बरकत पाएंगे। तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं यही कहूँगा कि आप क्या नाजरीन को कहेंगे कि हमारी दुआओं का जवाब हमें क्यों नहीं मिलता। पास्टर थैंक यू, आपने मुझे दावत दी और मैं आपका भी शुक्रगुजार हूँ। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल खुदा का शुक्रगुजार हूँ जिसके वसीला से आज ये मुमकिन हुआ कि हम खुदा के कलाम में से ये बात सीख सकें कि हम दुआएं तो करते हैं लेकिन हमें जवाब नहीं मिलता। यस। इससे पहले कि मैं कलाम की तरफ बढ़ूँ, मैं एक छोटी सी गवाही अपने तलक से बताना चाहूँगा। मैं 16 साल की उम्र में मेरा एक नमक का गोदाम था और मैं नमक के ढेर पर बैठा हुआ था और मेरी डेली बेसिस पे मैं फास्टिंग में था रहता था। तो मैं पाखरू से बातें कर रहा था। तो पाखरू मुझसे कलाम हुआ, हम कलाम हुआ और मैंने पाखरू से कहा कि पाखरू, हम मांगते हैं तो मिलता क्यों नहीं है, हम खटखटाते हैं तो खुलता क्यों नहीं है, जबकि कलाम फरमाता है मांगो तो दिया जाएगा, ढूंढोगे तो पाओगे, खटखटाओगे तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। तो उस दिन पाखरू ने मेरे साथ नज़मिया तौर पर एक कलाम किया। वो कलाम ये था कि बाप बाप तो कहते हो, बाप बाप तो कहते हो, बाप कहना तो सीखो, बाप से मांग तो लेते हो, बाप को देना तो सीखो। पर मैंने जब खुदा के पाखरू से इस बात को सीखा तो खुदा का पाखरू ने मुझे बड़ी दलेरी बख्शी। बाइबल मुकद्दस में एक बड़ा खूबसूरत वाक़या है जिससे हम सब वाकिफ़ हैं। बाइबल बताती है अगर उस वाक़या को हम अपनी ज़िंदगी में ले लेना तो हम बाबरकत हो जाएंगे। एक औरत जिसे 12 बरस से खून जारी था। इससे पहले कि मैं इस पे बात करूं, मैं खुदावंद के ज़िंदा और मुकद्दस कलाम में से पढ़ना चाहूँगा। मरकज़ की इंजील उसका 5वां बाब और उसकी पहली आयत से हम चंद आयत पढ़ेंगे। 25वीं आयत से हम पढ़ेंगे, 5वां बाब और उसकी 25 आयत से पढ़ेंगे। फिर एक औरत जिससे 12 बरस से खून जारी था और कई तबीबों से बड़ी तकलीफ़ उठा चुकी थी और अपना सब माल खर्च करके भी उससे कुछ फ़ायदा ना हुआ था, बल्कि ज़्यादा बीमार हो गई थी। यीशु का हाल सुनकर भीड़ में उसके पीछे से आई और उसको उसकी पोशाक को छुआ, क्योंकि वो ये कहती थी कि अगर मैं सिर्फ उसकी पोशाक ही को छू लूँगी तो अच्छी हो जाऊँगी। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। बस अब ये बात जब मैंने कलाम मुकद्दस में से पढ़ी तो मैं इस औरत की ज़िंदगी पर गौर करना शुरू कर दिया।
اب ایک شخص کی زندگی پر آپ غور کریں، ذات خود غور کریں، یس تو آپ دیکھیں کہ ایک شخص 12 سال سے طبیبوں سے تکلیف اٹھا رہا ہے۔ یس اگر آپ کو کوئی کہہ رہا ہے کہ فلاں جگہ پر ایک اچھا طبیب بیٹھا ہے اور اس کی Yes. میڈیسن آپ لیں گے تو آپ ٹھیک ہو جائیں گے، تو آپ بھاگے بھاگے جائیں گے اور لے لیں گے، اور یہ 12 سال سے آپ مسلسل کر رہے ہیں، یس تو آپ سوچیں کہ آپ کا ایمان کس طرح کا ہوگا۔ بالکل ڈگمگایا ہوا، رد کیا ہوا، نیچ، کمزور ایمان، کمزور ایمان، کمزور ایمان۔ اور جب وہ عورت یسوع کے بارے میں سنتی ہے بالکل یس تو اپنے دل میں ایک بات ٹھہراتی ہے، کیونکہ جو مرض اس کے اندر تھا وہ بیان نہیں کر سکتی تھی، یس اور وہ چاہتی تھی کہ کسی کو پتہ بھی نہ چلے، اور میں کیا کروں گی، اس کی پوشاک ہی کو چھو لوں گی تو میں شفا شفا پا لوں گی۔ آمین میرا سوال یہاں پر کہ وہ عورت 12 برس سے تکلیف میں تھی، یس کمزور ایمان کے ساتھ تھی، جس نے جو کچھ کہا اس کی بات کو سنا، سمجھا اور فوراً عمل کرنے کے لیے چل پڑی۔ یس لیکن جب یسوع کے بارے میں اس نے سنا تو اس نے اپنے دل میں کیا کیا، ٹھہرایا یس کہ میں چپکے سے اس کی پوشاک کو چھوں گی تو میں شفا پاؤں گی۔ اب بائبل نہیں بتاتی وہ کس علاقے سے چلتی ہے، کہاں سے آتی ہے، کیسے کرتی ہے۔ آج جو میں اپنے آڈینس کو باتیں بتانا چاہوں گا وہ 4 باتیں ہیں جو اس عورت نے اپنی زندگی میں کی۔ یس اگر آپ ان 4 باتوں کو اپنی زندگی میں رکھیں گے تو یس آپ اپنی دعاؤں کا جواب حاصل کریں گے۔ آمین پریز گاڈ 4 باتیں جو اس نے اپنی زندگی میں کی، یس اور اگر آج وہ 4 باتیں ہم اپنی زندگی میں لے لیں گے نا یس تو ہم بھی اپنی دعاؤں کا جواب حاصل کریں گے۔ آمین گاڈ وہ عورت جسے 12 برس سے خون جاری تھا وہ شفا نہ پا سکی، 12 برس سے شفا نہ پا سکی، کوئی بھی اسے طبیب نہ مل سکا جس کو وہ کہتی کہ مجھے شفا دے دے۔ یس لیکن جب اس نے یسوع کا حال سنا، یسوع کے بارے میں جانا، یسوع کی قدرت کے بارے میں جانا، تو وہ اس پر ایمان لائی۔ گاڈ بلیس یو پادری صاحب۔ تو ناظرین، خدا کا خادم بتا رہا ہے کہ 4 باتیں آج وہ ڈیفائن کریں گے کہ اگر 4 باتیں آپ اپنی زندگی میں رکھیں گے تو آپ کی دعا کا جواب ضرور آپ کو ملے گا۔ تو پادری صاحب میں درخواست کرتا ہوں کہ پہلی بات آپ کیا ہمارے ناظرین تک پہنچائیں گے؟ پادری صاحب آپ نے پہلی بات پوچھی، میں آپ کو بتانا چاہوں گا اس عورت نے جو پہلا کام کیا، یس say it۔ یس say it سے مراد ہے کہ اس نے کہنا شروع کر دیا۔ کس سے کہا؟ آس پڑوس میں کہنا شروع کر دیا، یس اپنی عزیز و اقارب سے کہنا شروع کر دیا؟ نہیں، اس نے اپنے دل میں یہ کہنا شروع کر دیا کہ میں یسوع کی پوشاک ہی کو چھو لوں گی تو کیا کروں گی، شفا پالیں شفا پاؤں گی۔ یس اگر آج میں اور آپ یس اپنے دل میں اس بات کا اقرار کریں اور کہنا شروع کر دیں جو بھی آپ کی نیڈ ہے، یس تو خدا سننے کے لیے تیار ہے۔ آمین خدا سننے کے لیے تیار ہے۔ اس عورت کی زندگی پر غور کریں تو اس نے جو پہلا کام کیا تھا بھائی صاحب، وہ تھا اس نے اپنے دل میں کہنا شروع کر دیا کہ وہ جہاں بھی ہے، جدھر بھی ہے، میں صرف اور صرف کیا کروں گی، جاؤں گی اور اس کی پوشاک کو چھو لوں گی۔ اور یہ اقرار اس نے اپنے دل میں کرنا شروع، اپنے دل میں اس بات کو کہنا شروع کر دیا کہ میں اس کی پوشاک کو چھوں گی تو کیا کروں گی، اچھی ہو جاؤں گی۔ آج میں اور آپ یس کہنا شروع کر دیں کہ خدا میرا شافی ہے، بے شک وہ میرے ساتھ ہے، وہ مہیا کرنے والا ہے، وہ قدرت سے بھرا ہوا ہے، تو یقیناً وہ ہمیں برکت دے گا۔ آمین۔ تو پادری صاحب بڑی خوبصورت بات آپ نے کہ اس نے دل سے اقرار کیا۔ تو بعض دفعے میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ دعاؤں کا جواب اس لیے نہیں ملتا، ہم جو اقرار کرتے ہیں یا کیا کہہ لیں کہ ایماندار بعض دفعے جن کی دعاؤں کا جواب نہیں ملتا، بیسیکلی وہ اوپر سے اقرار کرتے ہیں منہ سے۔ جی جی، تو آپ بتا رہے ہیں کہ اس نے دل سے اٹ یعنی دل سے کہنا شروع کر دیا کہ میں جاؤں گی اور اس کی پوشاک کا کنارہ ہی چھو لوں گی تو میں شفا پا جاؤں گا۔ جی جی، تو یہ پہلی کیا کہہ لیں کہ ناظرین پہلا پوائنٹ ہے کہ آپ اپنے دل سے اقرار کریں کہ یسوع مسیح کو میں چھونا چاہتا ہوں، چھونا چاہتی ہوں۔ اس عورت کی طرح جو 12 برس کی عورت تھی، اس نے کیا کہہ لیجئے کہ اپنے دل میں ٹھہرا لیا، کہنا شروع کیا کہ میں چھوؤں گی اس کی پوشاک کا کنارہ تو میں شفا پاؤں گی۔ تو پادری صاحب بہت خوبصورت پہلا پوائنٹ، اور اب دوسرے پوائنٹ کی جانب بڑھیں گے، کیا ہمارے ناظرین کو کہیں گے؟
दूसरी बात, भाई साहब, हम इसी स्टोरी पर अगर गौर करें, ये स्टोरी हमने बारहा बार पढ़ी है, सुनी है, Yes. मुख्तलिफ खादमीन इस पर कलाम देते हैं। दूसरी बात जो उसने कहनी शुरू की वो थी डू इट। Do it. डू इट का मतलब है करना। Yes. उसने ना सिर्फ अपने दिल में कहा, Yes. आगे प्रैक्टिकल शुरू किया। उसने उस सफ़र को शुरू कर दिया। Yes. जिस सफ़र के लिए अपने दिल में कहना शुरू किया कि मैं यीशु की पोशाक को छूऊंगा। अब यीशु तो उसके पास तो नहीं खड़ा ना, Yes. यीशु उसके पास नहीं है, यीशु कहीं होगा Yes. और जहाँ पर उसको जाना पड़ेगा। तो वो उस मकाम से जहाँ पर उसका घर था, जहाँ पर वो थी, उठी, चली और सफ़र तय किया। वो एक दिन का भी हो सकता है, वो 2 दिन का भी हो सकता है, वो 2 घंटों का भी हो सकता है। Yes. उसने करना शुरू किया, ना कि दिल में कहना शुरू किया, बल्कि क्या किया, वो चल पड़ी। Yes. और क्या किया, उस काम को जिसका इरादा अपने दिल में किया था, उसको करने के लिए चल पड़ी। सो दूसरी बात, डू इट, करना। हम जो कुछ अपनी ज़िंदगी में प्लान्स रखते हैं, जो कुछ हम खुदा से मांगते हैं, हम उसको सिर्फ कहने की हद तक ना रखें, बल्कि क्या करें, करें। समटाइम हमारी दुआएं हम खुदा से मांग तो लेते हैं, खुदावन तू मुझे गाड़ी दे, खुदा गाड़ी दे सकता है। Yes. ये नहीं कि आप मांगे खुदा से गाड़ी तो खुदा गाड़ी नहीं देगा, लेकिन क्या आपने क्या किया है, उस गाड़ी को मांगने के लिए आपने क्या किया है? आप ईमान से उसकी की चेन खरीद ले Yes. कि खुदा ये की चेन मेरी गाड़ी की है, जब खुदा मुझे गाड़ी देगा तो मैं अपनी इस की चेन में उस गाड़ी की चाबी डालूंगा। Yes. तो आप तो करें, ना कि सिर्फ दिल में कहना शुरू करें, बल्कि करें, कुछ ना कुछ तो करें। Yes. कि अगर गाड़ी खड़ी करने की जगह साफ करना शुरू कर दे, गाड़ी को साफ करने के लिए कपड़े ले ले, Yes. इससे मैंने साफ करना, करें, अपने ईमान में कम खड़े हो जाएं ताकि खुदा आपके लिए करे, आपको देखे, आपकी हालत पर गौर करे। जब खुदा आपकी हालत पर गौर करता है तो वो आपको बदलता है। सो उसने अपने दिल में कहा, पहली बात। और दूसरी बात उसने कहा, ना कि कहा बल्कि चल पड़ी, डू इट, करना शुरू कर दिया कि मैं उस जगह पर, उस मकाम पर जाऊंगी। वो नहीं जानती थी कि यीशु किस 200 लोगों में बैठा है, 400 लोगों में बैठा है, कितने लोगों में बैठा है। वो उसने जो कुछ कहा था उसको करने के लिए चल पड़ी। आमीन। हालेलुया। तो पादरी साहब, बड़ी खूबसूरत दूसरा पॉइंट आपने आउट किया है कि पहली बात कि उसने अपने दिल में कहना शुरू कर दिया कि मैं जाऊंगी, और दूसरा कदम डू इट, डू इट, प्रैक्टिकल, यानी अमल करना शुरू हमें करना चाहिए। तो नाजरीन, आप सुन रहे हैं कि बड़ी खूबसूरत बातें और 2 पॉइंट अभी खुदा के खादिम ने आपके सामने रखे हैं। पहला, उस औरत ने अपने दिल में कहना शुरू कर दिया कि मैं जाऊंगी, इकरार करना शुरू कर दिया। और दूसरी बात खुदा के खादिम ने बताई है कि डू इट, यानी करना शुरू कर दिया, प्रैक्टिकल। जब हम प्रैक्टिकल करते हैं तो खुदा भी हमारी हरकत सकनात को देखकर और उस पर काम करता है और हमें छूता है और बरकत देता है। तो नाजरीन, मज़ीद हम और आगे बढ़ेंगे, 2 और पॉइंट है, तो हम ये बातें और अच्छी अच्छी खुदा के खादिम से सुनेंगे। 12 बरस की औरत के ताल्लुक से ये सारा पैसेज खुदा के खादिम ने पढ़ा है, तो हम मज़ीद आगे बढ़ेंगे कि खुदा हमारी दुआ का जवाब क्यों नहीं देता। तो नाजरीन, यहाँ पर वक्त हुआ चाहता है एक ब्रेक का, लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नादरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पुरफजल बातें। तो ब्रेक पर जाने से पहले 2 पॉइंट पर बातचीत हो रही थी 12 बरस की औरत के ताल्लुक से। तो हमारा टॉपिक है कि खुदा हमारी दुआओं का जवाब क्यों नहीं देता। तो खुदा के खादिम ने 12 बरस की औरत का वाक़या हमारे सामने रखा है कि 4 बातें आज हम सीखेंगे। तो ब्रेक पर जाने से पहले 2 बातें उन्होंने क्लियर की हैं। एक तो औरत के इकरार के ताल्लुक से, उसने अपने दिल से इकरार करना शुरू किया कि मैं जाऊंगी। और दूसरी बात उन्होंने कहा कि डू इट, मैं करूंगी, वहाँ तक पहुँचूंगी जहाँ खुदावंद यीशु मसीह है। उसको 2 दिन लगे, 3 दिन लगे, मे भी 1 दिन लगा हो, लेकिन उसने प्रैक्टिकल करके वहाँ तक पहुँची है। तो बाज़ दफ़े ये होता है चर्चिज़ के अंदर भी लोग अगर बीमार पड़ गए हैं, बदरू गिरफ्ता हैं, तो अक्सर ऐसा कहते हैं कि पादरी साहब को कहना दुआ करना। तो वो क्या कह ले, चर्च में लेकर उस भाई और बहन को लेकर नहीं आते, उस बीमार को लेकर नहीं आते। अगर और डॉक्टर के पास जाना हो तो वहाँ पर पहुँच जाते हैं।
किसी पीर फकीर के पास पहुंचना हो तो क्या कि 2-3 घंटे का सफ़र तय करके भी वहां तक पहुंच जाते हैं। लेकिन इस औरत को देखिए कि जब यीशु पर उसने ईमान लेकर आई और वो क्या कह ले वहां तक पहुंची जहां पर यीशु मसीह था। ये 2 पॉइंट खुदा के खादिम ने अभी तक हमारे सामने शेयर किए हैं और मज़ीद हम आगे चलते हैं, खुदा के खादिम से पूछते हैं। तो पादरी साहब 2 पॉइंट तो बड़े खूबसूरत हैं कि औरत सेठ कि अपने दिल से उसने इकरार किया, दोहराना शुरू किया, और दूसरा डू इट यानी प्रैक्टिकल वर्क करना शुरू कर दिया। तो तीसरे पॉइंट की जानब हम बढ़ेंगे। तीसरे पॉइंट के ताल्लुक से तीसरी बात हमारे क्या नाजरीन को आप कहना चाहते हैं? थैंक यू भाई साहब, बड़ी अच्छी बातें आप हमसे कर रहे हैं। मुझे खुशी है कि खुदा हमारे दरमियान मौजूद है। यस। हमने 2 बातें अभी तक कलाम मुक़द्दस में से उस औरत के तल्लुक़ से जानी। नंबर 1 कि वो उसने सेठ कहना शुरू कर दिया अपने दिल में कि मैं यीशु की पोशाक को छू ही लूँगी तो क्या करूँगी, शिफा पाऊँगी। और दूसरी बात जो थी वो डू इट था, करना। ज़रूरी है कि हम जो कुछ कहते हैं उसके लिए उसको करें भी। और तीसरी बात इसने क्या की वो ये थी कि रिसीव इट। यस। इसने जब ये सब कुछ किया तो उस मकाम पर जहाँ पर यीशु था यस। एक बहुत बड़ी भीड़ थी, और ये बाइबल बताती है यस। भीड़ थी, और भीड़ में चुपके से गई और इसने उस पोशाक को छुआ। यस। जब इसने पोशाक को छुआ तो यीशु ने कहा मुझे किसी ने छुआ है। यस। तो शागिर्दों ने कहा उस्ताद तू क्या कहता है, तू नहीं जानता कि लोग तुझ पर गिरे पड़ते हैं और तू कहता है मुझे किसी ने छुआ है। यस। यीशु ने कहा हाँ, मुझे किसी ने छुआ है क्योंकि मुझ में से कुव्वत निकली है। आमीन। जब उसने यीशु को छुआ तो फिल फौर उसने अपने बदन में मालूम किया यस। कि उसने शिफा पाई है। सो उसने रिसीव इट, यस। रिसीव किया, उसने अपनी शिफा को रिसीव किया। आमीन। और जब उसने रिसीव किया तो उसने जाना कि वो तकलीफ, वो दर्द यस। जो मैं 12 साल से सह रही हूँ, वो हालत जिसमें मैं 12 साल से चल रही हूँ, वो अब नहीं रही। आमीन। क्यों नहीं रही? क्योंकि यीशु को मैंने छुआ है। आमीन। जब मैं और आप यीशु को छुएंगे, जब मैं और आप यीशु को अपनी ज़िंदगी में दावत देंगे, जब मैं और आप अपने ख़ानदान में, अपने घराने में, अपनी कलीसिया में यीशु को दावत देंगे, तो क्या हम यीशु को छू नहीं पाएंगे? कलाम फरमाता है जहाँ 2-3 मेरे नाम से जमा होंगे मैं उनके दरमियान मौजूद हूँ। यस। और मौजूद वो है जो वजूद रखता है। यस। सो वो उतर आता है, तो क्यों ना हम उसको छू पाएं? आमीन। हम उसको छू सकते हैं। यस। और जब हम उसको छुएंगे तो क्या हम शिफा नहीं पाएंगे? क्या हम बरकत नहीं पाएंगे? क्या वो हमें तसल्ली वाला, अपना शफकत वाला, बरकत वाला हाथ हम पर नहीं रखेगा? रखेगा जरूर। वेरी नाइस। क्योंकि वो हमसे प्यार करता है। बेशक। वो खुदा जो आसमानों में नहीं समा सकता, वो हमारे दिल में है, वो हमारे अंदर है, वो हम में बसा हुआ है। यस। और वो हमसे उस कदर मोहब्बत करता है जिस कदर उसने पूरी दुनिया से मोहब्बत की। आमीन। और उसकी मोहब्बत को हम बयान नहीं कर सकते, यस। क्योंकि वो बयान करने वाले अल्फाज ही नहीं हमारे पास। वेरी नाइस। तो पादरी साहब, मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस वक्त बड़े नाजरीन हमें वॉच कर रहे हैं, दुआएं भी करते हैं, जिनकी दुआओं का जवाब नहीं मिलता। तो तीसरी बात आपने बड़ी खूबसूरत कही है कि जब उसने मसीह की पोशाक का किनारा छुआ उस औरत ने, तो वो शिफा पा गई, उसने शिफा को रिसीव किया ईमान के साथ। तो बाज़ दफ़े ये भी हो सकता है कि जो दुआ करते हैं कि वो अपने अंदर वो ईमान ही नहीं रखते। उन क्या ख्याल है हमारे प्यारों को आप क्या मैसेज देंगे कि जो अभी तक जिनकी दुआ का जवाब नहीं मिल रहा, तो वो किस ईमान के साथ मसीह को कबूल करें, छुएं? तो मैं चाहता हूँ क्या आप मोटिवेशन उनको देंगे? अगर मैं अपने तजुर्बात से बात करूं तो शायद मैं कमज़ोर पड़ जाऊं, यस। लेकिन बाइबल में एक बहुत बड़ा प्रैक्टिकल हमें मिल रहा है। यस। और वो प्रैक्टिकल इस औरत की ज़िंदगी का है। यस। इस औरत की ज़िंदगी को अपनी ज़िंदगी में ले लें। यस। हम भी आज बीमार हैं, हम भी आज कमज़ोर हैं, हम भी आज लाचार हैं, यस। लेकिन इसके बावजूद हम यीशु को जानते हैं।
یسوع کے نام سے واقف ہیں، یس لیکن اس کے باوجود ہم ہر در کو کھٹکھٹا رہے ہیں کہ بھائی صاحب ساڈے لیے دعا کرنا، بھائی صاحب ساڈے لیے دعا کرنا۔ یس خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا یس تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ کیا کرے، ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ تو یسوع نے تو ہمیں ہمیشہ کی زندگی دے دی ہے۔ آمین تو جب ہم اپنے دل میں یسوع کو لے لیں گے، جب اپنی زندگی میں اس کو خوش آمدید کہیں گے اور جو کچھ اس کا کلام کہتا ہے اس پر عمل کریں گے، یس تو یقیناً وہ تمام کے تمام وعدے جو خدا نے ہمارے ساتھ کیے ہیں Yes. وہ پورے ہوں گے اور ہم اپنی برکت کو ریسیو کریں گے۔ کلام فرماتا ہے وہ تو اپنے محبوب کو نیند ہی میں دے دیتا ہے۔ آمین جب ہم خدا کو اپنی زندگی میں اولین درجہ دیں گے، سب کچھ چھوڑ دیں گے، بھول جائیں گے ہم 12 برس سے بیمار ہیں، اب جس شافی کو میں چھو رہا ہوں، جس شافی کو میں اپنی زندگی میں دعوت دے رہا ہوں، وہ سب کچھ کرنے میں قابل قادر ہے۔ آمین تو جب وہ شافی ہمارے اندر ہوگا، ہم بھول جائیں گے وہ پرانی باتیں اور صرف اس شافی کو یاد رکھیں گے، تو شفا تو ہماری ہے، آمین فتح ہماری ہے، یس کیونکہ فتح سے بڑھ کر غلبہ دینے والا ہمارے اندر ہے، یس وہ ہمارے ساتھ ہے۔ یس تو جب ہم اس کو نہیں بھولیں گے تو ہم شفا سے خالی نہیں ہیں۔ آمین۔ تو پادری صاحب خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت دے۔ تو 3 باتیں آپ نے پیش کی ہیں ہمارے ناظرین کے سامنے، سیٹھ تاکہ عورت نے دھرانا اپنے دل میں شروع کیا، کہنا شروع کیا، اقرار کرنا شروع کیا، اور دوسری بات ڈو اٹ یعنی پریکٹیکل کرنا شروع کیا، آگے بڑھی وہاں تک پہنچی جہاں پر یسوع مسیح۔ اور تیسرا پوائنٹ بھی بڑا خوبصورت ہے، تیسری بات جو آپ نے کہی ہے کہ اس نے ایمان کے ساتھ اپنی شفا کو قبول کیا، ریسیو اٹ۔ اور اب آخری اور چوتھی بات میں چاہتا ہوں کہ ہمارے ناظرین تک آپ کیا پہنچانا چاہتے ہیں اس واقعہ کے تعلق سے؟ چوتھی بات اس تعلق سے میں اپنے کلیسیا کو، اپنے لوگوں کو جو مسیح کے لوگ ہیں ان کو بتانا چاہوں گا کہ چوتھی بات جو اس کی زندگی میں تھی وہ یہ تھی کہ پہلا تو اس نے کہنا شروع کیا، دوسرا اس نے کر کے دکھایا، تیسرا اس نے اپنی برکت کو ریسیو کیا۔ اگر اس حوالہ پر غور کریں یس تو یسوع مسیح نے کہا مجھے کسی نے چھوا ہے، چھوا ہے، اور اس عمل کو اگر دیکھیں تو یسوع نے بلند آواز کہا کہ مجھے کسی نے چھوا ہے، چھوا ہے۔ یس تو شاگردوں نے اسے کہا کہ استاد یس آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں، آپ نہیں جانتے، یہاں تو بہت زیادہ بھیڑ ہے، یہاں تو بہت زیادہ بھیڑ ہے اور آپ کہتے ہیں، حیران کرنے والی باتیں کر رہے ہیں نا۔ بالکل تو یسوع نے کہا نہیں، مجھے واقعی کسی نے چھوا ہے کیونکہ مجھ میں سے قوت نکلی۔ جب یہ بات اس عورت کے کان میں پڑی اور اس سے پہلے کہ وہ شفا پا چکی تھی، وہ تھرتھراتی کانپتی ہوئی یسوع کے پاس آئی یس اور اس نے کہا جی میرے آقا، میرے خداوند، میں نے تجھے چھوا ہے کیونکہ میں اپنے دل میں کہتی تھی کہ اگر میں تیری پوشاک کو چھو ہی لوں گی تو کیا کروں گی، شفا پاؤں گی۔ یس سو میں نے شفا پائی ہے کیونکہ میں نے تجھے چھوا ہے۔ تو یسوع مسیح نے اسے کہا جا بیٹی جیتی رہ، تیرے ایمان نے تجھے اچھا کیا۔ چوتھی بات جو اس نے کی، اس نے ٹیل اٹ، دوسروں کو بتایا، یس دوسروں کو بتایا کہ میں اپنے دل میں یہ کہہ رہی تھی اور میں فلان علاقہ سے چلی، اس نے اپنی داستان کو بیان کیا ہوگا، یس اس وقوعے کو کہ میں 12 سال سے بیمار تھی بتایا ہوگا، یس اور میں اپنے دل میں یہ کہتی تھی کہ میں یسوع کی پوشاک کو چھو ہی لوں گی تو کیا کروں گی، میں شفا پا لوں گی۔ سو اس عورت نے چوتھا جو پوائنٹ تھا، اس نے لوگوں میں اس بات کا اقرار کیا کہ میں کیا کروں گی، اس نے لوگوں کو بتایا وہ بات جو بتانے سے شرما رہی تھی، جس کی وجہ سے اس نے چپکے سے چھونے کی کوشش کی، اب اس کا اقرار برملا کر رہی ہے۔ یس اور ہو سکتا ہے کہ وہاں پر جو بھیڑ تھی وہ مردوں کی بھیڑ ہو، یس اور اس بھیڑ میں اس نے اپنی بیماری کو واضح کیا۔ آمین اگر آج یس بھائی صاحب اگر ہم ان 4 باتوں کو اپنی زندگی میں لے لیں یس تو ہم اپنی دعاؤں کا جواب لے سکتے ہیں۔ آمین، پریز گاڈ۔ تو ناظرین لاسٹ پوائنٹ بڑا خوبصورت پوائنٹ ہے کہ اس نے کہا کہ بیسیکلی گواہی دی، دوسروں کو بتایا کہ میں بیمار تھی، اس طرح میرے پرابلم تھے، اور اس نے دوسروں کو بتایا، گواہی دی، اور مسیح کے سامنے بھی پھر اقرار کرتی ہے کہ میں نے پوشاک کو چھوا ہے تو میں وہ خاتون ہوں جس نے تجھے چھوا ہے اور تو میں شفا پا گئی۔ تو یسوع مسیح نے بھی کہا
کہ جا سلامت چلی جا، تیرے ایمان نے تجھے اچھا کیا۔ اگر آج بھی ایمان کے ساتھ کوئی بھی خداوند مسیح کو چھوتا ہے اور یسوع مسیح رحم، پیار اور ترس سے بھرا ہوا آج بھی ہماری دعاؤں کا جواب دیتا ہے۔ تو ناظرین، اگر ایمان کے ساتھ آپ مسیح خداوند کو چھوتے ہیں اس خاتون کی طرح، تو یقیناً خداوند یسوع مسیح سے آپ اپنی شفا لے سکتے ہیں، اپنی دعا کا جواب لے سکتے ہیں۔ تو پادری صاحب، لاسٹ پر ٹائم ہمارا ختم ہو رہا ہے، تو 4 باتیں آج آپ نے ہمارے ناظرین تک پہنچائی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ 4 باتیں کافی ہیں، لیکن ان چاروں باتوں کا خلاصہ اینڈ پہ میں کہتا ہوں کہ آپ کیا لاسٹ پر ایک جملے میں ہمارے ناظرین کو کہیں گے؟ اس وقت بھی یسوع مسیح موجود تھے آمین، اور آج بھی یسوع مسیح موجود ہیں، پریز گاڈ، اور اس وقت بھی اس عورت نے اس کو پکارا اور اس نے جواب دیا۔ آج بھی ہم پکارتے ہیں اور وہ جواب دینے کے لیے تیار ہیں۔ کیا ہم اس عورت کی طرح اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں تاکہ ہماری دعا کا جواب ملے؟ سو یسوع تو آج بھی کھڑا ہے اور آج بھی جواب دینا چاہتا ہے، لیکن کیا ہم جواب لینا چاہتے ہیں؟ آمین، گاڈ بلیس یو پادری صاحب۔ تو ناظرین، لاسٹ پر خدا کے خادم نے بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ یسوع مسیح کل، آج بلکہ ابد تک یکساں ہے، اور اس نے فرمایا ہے کہ میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ جو 12 برس کی عورت کو شفا دے سکتا ہے وہ یکساں خداوند ہے، اس کی یکسانیت لا تبدیل ہے، وہ آج بھی ہمارے درمیان آ کر سکونت کرتا ہے، کیونکہ خدا کا کلام بھی بیان کرتا ہے جہاں 2 یا 3 مل کر میرے نام سے جمع ہوں گے میں وہاں موجود ہوں۔ یسوع مسیح وجود رکھتا ہے اور اپنے لوگوں کے درمیان ان کی بات کو سننے کے لیے، ان کی دعا کا جواب دینے کے لیے، ان کو شفا دینے کے لیے جہاں بھی آپ اس کو پکاریں گے وہ ضرور آپ کی دعا کا جواب دے گا۔ لیکن جو عورت ہم دیکھتے ہیں 12 برس کی، اس نے 4 باتیں کی پریکٹیکل، اور خدا نے اس کو، یسوع مسیح نے شفا دی۔ تو یسوع مسیح کے اندر سے قوت نکلی۔ آج بھی اگر آپ بھی اس عورت کی طرح اپنے ایمان کو مضبوط کریں گے، ایمان کے ساتھ مسیح کو چھوئیں گے، پریکٹیکل عمل کریں گے، یہ نہیں کہ 1-2 دن دعا کی تو جواب نہیں ملا کسی اور طرف بھاگ گئے، لیکن مکمل ایمان اگر آپ مسیح خداوند پر رکھیں گے، میں ایمان رکھتا ہوں خدا کے خادم کے ساتھ کہ خداوند یسوع مسیح آپ کی دعاؤں کا ضرور جواب دیں گے۔ تو ناظرین، یہاں پر وقت ختم ہوا چاہتا ہے، لیں گے آپ سے اجازت۔ تو پادری صاحب، میں شکر گزار ہوں آپ کا بھی، آپ نے بڑا قیمتی وقت دیا، قیمتی باتیں آج دعاؤں کے جواب کے تعلق سے ہمارے ناظرین تک پہنچائی ہے۔ میری دعا ہے خدا آپ کی منسٹری کو، آپ کی فیملی کو، آپ کی خدمت کو برومند کرے، بڑھائے، اور خدا آپ کے تمام کیا کہہ لیں کہ راستوں کو جو آپ مسیح کی خدمت پر گامزن ہے ہموار کرے۔ خدا ہمیشہ آپ کو برکتوں سے مالا مال کرے۔ تو ناظرین، اپنا خیال رکھیے گا، پھر ملیں گے نئے پروگرام کے ساتھ، نئے گیسٹ کے ساتھ، کلام کی خوبصورت باتوں کے ساتھ۔ گاڈ بلیس یو آل۔ پاکستان زندہ باد۔